कराची के पौश इलाके में रुकने सिंध असेंबली असलम अबड़ो की गाड़ी पर फायरिंग, भाई और भतीजा जाँ बहक, 2 अफराद जख्मी। असलम अबड़ो गाड़ी में मौजूद नहीं थे। एसपी इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक ताक़ुब करके गाड़ी को निशाना बनाया गया। बड़े हथियार 9mm के खौल मिले हैं। इलेक्शन एक्ट में तरमीम, इंतखाबी इस्लाहात कमेटी का इजलास खत्म। निगरां हुकूमत को वसी और लामहदूद इख्तियारात न देने पर इत्तफाक। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल को JUI और पीपल्स पार्टी ने मुस्तरद कर दिया था। फैसल करीम कुंडी ने कहा, तरमीमी बिल कमेटी में पेश किया गया, ना इत्तेहादियों को एतमाद में लिया गया। पीपल्स पार्टी को नहीं पता कि क्या तरमीम लेकर आ रहे हैं, बगैर पढ़े बिल की हिमायत कैसे करें। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल पार्लियामेंट में पेश कर दिया गया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी का इंतखाबी इस्लाहात बिल पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। कहा, खदशा है तरमीम से निगरान हुकूमत के आईनी तसव्वुर की नफी कर दी गई। कराची कोरंगी में डकैती के लिए लैब में घुसने वाले 2 डाकू मुकाबले में हलाक, पुलिस एहलकार जख्मी। मुकाबले के वीडियो सामने आ गए। डाकुओं ने एक खातून और बुजुर्ग शहरी को यरगमाल बनाया और फरार के लिए रास्ता मांगा। पुलिस ने गिरफ्तारी देने का कहा तो मुल्जिमान ने कत्ल की धमकी दी। पुलिस ने फायरिंग करके दोनों मुल्जिमान को मार दिया। तशद्दुद के बाइस कमसन मुलाजमा के जिस्म में खून की गर्दिश नहीं हो रही, जिगर भी शदीद मुतासिर हुआ, ब्लड प्रेशर भी गिरता जा रहा है। मेडिकल बोर्ड ने रिपोर्ट पंजाब हुकूमत को दे दी। घरेलू मुलाजमा रिजवाना पर तशद्दुद का मुकदमा सिविल जज आसिम हफीज की बीवी के खिलाफ दर्ज है। जख्मों से चूर कमसन मुलाजमा ICU में जेर इलाज है। रिजवाना की मां शमीम ने बताया कि जज ने फोन किया और कहा कि बेगम से गलती हो गई, बदले में जो हर्जाना चाहे ले लें, इसको माफ कर दें। बच्ची की मां ने जवाब दिया कि जज साहब, बस मुझे मेरी बच्ची सही सलामत लौटा दें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा कराची, गवर्नर हाउस में मुनक़िदा तकरीब, तलबा में लैपटॉप तक़सीम किए। गवर्नर सिंध और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म ने गवर्नर हाउस में नस्ब उम्मीद की घंटी का जायजा लिया और गवर्नर सिंध के इक़दाम की तारीफ की। कहा, गवर्नर सिंध ने वाकई गवर्नर हाउस को अवामी और फलाही कामों के लिए बनाकर दिखाया। फर्स्ट लेडी मेंबर और वो पार्लियामेंट में रही हैं, पुरानी सीनियर मेंबर रही हैं। वंस माय नोटिफिकेशन इज इशूड देन आई विल कॉल यू टू टेक ओवर ऑन दैट सीट। वो हमारे सिंधी में कहते हैं तीन टप्पड़ उठा के उधर आ जाएं। सिंध असेंबली में पहली बार खातून ऑपोजिशन लीडर बन गईं। MQM की राना अंसार ऑपोजिशन लीडर मुंतखब। ऑपोजिशन के 69 में से 39 अरकान ने हिमायत की। डेमोक्रेटिक अलायंस और PTI के मुनहरिफ अरकान ने राना अंसार को वोट दिया। स्पीकर सिंध असेंबली आगा सराज दुरानी की राना अंसार को मुबारकबाद। सुप्रीम कोर्ट ने तोशाखाना फौजदारी केस का ट्रायल रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट भेज दिया। जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा, मातहत अदालत अदलिया से मुताल्लिक एडवाइजरी इख्तियार समात हाई कोर्ट्स के पास हैं, हमें मुदाखलत से गुरेज करना चाहिए। हुक्मनामे में लिखा, हाई कोर्ट पहले जज पर एतराज और मुकदमा ट्रायल कोर्ट में मुंतकली के खिलाफ दरखास्तों पर फैसला करे। सुप्रीम कोर्ट ने तोशाखाना से मुताल्लिक चेयरमैन PTI की दरखास्त निपटा दी। तोशाखाना केस में चेयरमैन PTI की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त दायर। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा, चेयरमैन PTI के काउंसिल सवालनामा वसूल कर सकते हैं, जिस पर बैरिस्टर गौहर ने कहा, सवालनामा मुल्जिम ही वसूल करता है। जज हुमायूं दिलावर ने कहा, तो फिर आप मुल्जिम को बुला लें। बैरिस्टर गौहर ने कहा, सीनियर काउंसिल से मशवरा करके अदालत को आगाह करता हूं। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल और तोशाखाना केसेस के एहतसाब अदालत में समाअत। चेयरमैन PTI और अहलिया बुशरा बीबी की उबूरी जमानत में 31 जुलाई तक तौसी। बुशरा बीबी की आज हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त की मंजूरी।
منی لانڈرنگ کیس لاہور کی خصوصی عدالت نے پرویز الہی کو 3 بجے تک پیش کرنے کی مہلت دے دی. جج کے استفسار پر جیل حکام نے بتایا پرویز الہی کو وزارت داخلہ کی اجازت سے راولپنڈی منتقل کیا گیا. جج نے کہا سب کچھ لکھ کر دیں ورنہ سب کے خلاف کارروائی ہوگی. آج 3 بجے تک پیش نہ کیا تو آرڈر جاری کر دوں گا. ڈی آئی جی نے بتایا لاہور پولیس کی ٹیم راولپنڈی جیل کے باہر موجود ہے. پرویز الہی کی حوالگی نہیں دی جا رہی. دریائے سندھ میں چشمہ بیراج پر درمیانے اور کالا باغ اور گڈو بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب. دریائے ستلج میں قصور گنڈا سنگھ والا میں نچلے درجے کا سیلاب. راجن پور میں طوفانی بارش کے بعد رود پوہی نالے میں طوفانی. بلوچستان کے اضلاع سبی، ہارنائی اور کوہلو میں وقفے سے بارش. ہارنائی کے ندی نالوں میں اونچے درجے کا سیلاب. کوہلو میں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. دیامر میں بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال. 25 جون سے جاری بارشوں کے دوران ملک بھر میں 150 افراد جاں بحق ہوئے. این ڈی ایم اے کے مطابق سب سے زیادہ 66 اموات پنجاب میں ہوئی. خیبر پختونخوا میں 41، سندھ میں 15 اور اسلام آباد میں 11 اموات ہوئی. ملک بھر میں 468 گھروں کو نقصان پہنچا. That is true. We routinely raise our concerns about press freedom to all stakeholders around the world, including officials in Pakistan. A free press and informed citizenry are key for any nation and its democratic future. امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا پیمرا کے نئے ترمیمی بل پر رد عمل. کہا باقاعدگی سے پاکستان اور دنیا بھر میں آزادی صحافت سے متعلق خدشات کا اظہار کرتے ہیں. ایک آزاد پریس اور باخبر شہری کسی بھی قوم اور اس کی جمہوری مستقبل کے لیے اہم ہے. امریکہ کا بھارتی ریاست منی پور میں جاری تشدد اور نسلی فسادات پر افسوس کا اظہار. ویدانت پٹیل نے کہا بھارتی حکام لوگوں کی جان و مال کا تحفظ یقینی بنائیں. نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں پاک بحریہ کی کمانڈنٹ سٹاف کانفرنس. خطے کی سیکیورٹی صورتحال، آپریشنل تیاریوں اور جوانوں کے تربیتی امور کا جائزہ لیا گیا. نیول چیف کو پاک بحریہ کے جاری اور مستقبل کے منصوبوں پر بریفنگ دی گئی. بلوچستان ہائی کورٹ نے صوبائی حکومت کے 29 کوآرڈینیٹرز کی تعیناتی کو غیر قانونی قرار دے دیا. وزیر اعلیٰ اور حکومتی ترجمانوں کی تعیناتی بھی غیر قانونی قرار. تمام کوآرڈینیٹرز اور ترجمانوں کو کام سے روکنے کا حکم. مراد اور گاڑیاں واپس کرنے کی ہدایت. اسلام آباد میں ڈالفن فورس کے قیام کے پہلے ہی ہفتے 4 اہلکار معطل ہو گئے. تفریح گاہوں میں فیملیز کو ہراساں کرنے پر ڈالفن فورس کے 4 اہلکار گرفتار. تھانہ رمنا میں مقدمہ درج کر لیا گیا. لاہور ٹاؤن شپ میں خاتون کو ہراساں کرنے کی کوشش. خاتون کے رد عمل پر ماسک پہنا ملزم بھاگ نکلا. پولیس نے سی سی ٹی وی کی مدد سے تلاش شروع کر دی. لاہور ہائی کورٹ کا شہر میں غلط پارک کرنے والی گاڑیوں کو تھانوں میں بند کرنے کا حکم. ون وے کی خلاف ورزی پر بھاری جرمانے کی ہدایت. ہیلمٹ نہ پہننے والوں کے خلاف بھی کارروائی جاری رکھنے کا حکم. کولمبو ٹیسٹ میں پاکستان کی گرفت مضبوط. 230 سے زائد رنز کی برتری. پہلی اننگ میں 4 وکٹوں پر 400 رنز بنا لیے. سعود شکیل کا عالمی ریکارڈ. ابتدائی 7 میچوں میں 50 سے زائد رنز بنانے والے پہلے بلے باز بن گئے. عبداللہ شفیق ڈبل سینچری کے قریب. کرکٹ ہم نے جو یہاں پہ آ کے جو محسوس کیا، دل جو ہے وہ خون کے آنسو رو رہا ہے. جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے ان کو سخت سخت سزا دی جائے. آج ہم نے جناح ہاؤس کا وزٹ کیا اور بہت زیادہ دل سے افسوس ہوا ہے. تھیلیسیمیا کے شکار بچوں کا نجی فاؤنڈیشن کے ڈائریکٹر کے ساتھ جناح ہاؤس لاہور کا دورہ. جناح ہاؤس کی حالت دیکھ کر بچوں کے دل بھی رنجیدہ ہو گئے. کہا حملے میں ملوث دہشت گردوں کو سخت سزا دی جائے. شہدائے پاکستان کو سلام. بے باک اور نڈر لانس نائک معراج الدین مروت 3 جون 2023 کو شمالی وزیرستان میں شہادت کے رتبے پر فائز ہوئے. ڈیرہ اسماعیل خان سے تعلق رکھنے والے شہید معراج الدین کے والد کہتے ہیں
फख्र है। बेटे ने मुल्क और इस्लाम के लिए जान का नजराना पेश किया।